बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि लॉस एंजलस में लगने वाली जो नई आग है उसने इतना खौफनाक माहौल पैदा कर दिया है कि जो फायर कंट्रोल अथॉरिटी है उसने हाथ खड़े कर दिए हैं। और नाज़रीन, CNN की जो ताज़ा तरीन खबर है कि हर 10 सेकंड के बाद आग जो है वो एक फुटबॉल ग्राउंड जितने इलाके को जलाकर राख कर रही है। इसकी बड़ी खौफनाक सूरत हाल पैदा हो चुकी है। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमेरिका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप को लगा है बड़ा झटका। जी हाँ नाज़रीन, एक अहम तरीन जो एग्जेक्टिव ऑर्डर उसकी जानिब से पास किया गया था उसको मुअत्तल कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेजी से तब्दील होते होते इस नहज पे पहुंच चुकी है कि अमेरिका के अंदर फैलने वाली आग अब दीगर रियासतों तक पहुंचना शुरू हो गई है। नाज़रीन, लॉस एंजलस से 80 किलोमीटर दूर जो कल आग लगी थी नाज़रीन, उस आग ने इतनी खौफनाक तबाही मचाई है। यानी जो लॉस एंजलस की आग है वो अगर घंटों में आगे बढ़ रही थी तो ये सेकंड्स के अंदर इलाकों के इलाके अपनी लपेट में लेकर तबाह और बर्बाद कर रही है। नाज़रीन, CNN ने एक रिपोर्ट जारी की है। उस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि हर 10 सेकंड के अंदर एक फुटबॉल ग्राउंड जितना इलाका मुकम्मल जल कर राख हो रहा है। जो आग के बगुले हैं वो इतनी खौफनाक तबाही मचा रहे हैं कि आग जो है वो जैसे एक यूं जैसे किसी प्लान के तहत आगे फैलाई जा रही है। इस तरह से बगुले जो है वो उठते हैं और इलाकों के इलाके तबाह बर्बाद कर देते हैं। इस वक्त नाज़रीन, जो मुकम्मल तौर पे ये एरिया शुमाली इलाके हैं उनको खाली करने के अहकाम दे दिए गए हैं। कहा गया जी कि शुमाली एरियाज मुकम्मल तौर पे जो शहरी हैं वहां से निकल जाएं और जो चीज़ वहां पे मौजूद है अगर कोई ले जा सकते तो ले जाएं, अदरवाइज हर चीज़ जो है वो एक खौफनाक तबाही से दो चार होने जा रही है। नाज़रीन, ऑलरेडी जो लॉस एंजलिस के अंदर आग लगी थी उसका जो नुकसान है वो तकरीबन जो बताया जा रहा है वो 3 से $350 अरब तक है। लेकिन अभी जो खबर आ रही है वो ये है कि इन इलाकों के अंदर जो कल से लेकर अभी तक आग फैली है उसका दायरा कार जो है वो नाज़रीन सैकड़ों एकड़ हजारों एकड़ तक चला गया है। और जो कल तक 10,000 एकड़ तक आग फैली हुई थी नाज़रीन, आज वो 20,000 से ज्यादा एरिया जो है वो तबाह बर्बाद कर चुका है। तो नाज़रीन, CNN की जानिब से बताया जा रहा है कि आग जो है इस पे कंट्रोल करना नामुमकिन नजर आ रहा है और जो मुकामी अथॉरिटीज हैं उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं कि अब इस आग को हमारे बस में कंट्रोल करना नहीं है। मैंने आपको नाज़रीन आपको बताया था कि जो गजा के अंदर तबाही मची है वो तबाही तो बची और उस के जो मनाज़र हैं वो अपने लॉस एंजलिस के अंदर देखे। लेकिन अब जो आग है ये पूरा जो शुमाली इलाके हैं ये इसके उनको अपने लपेट में लेते हुए आगे बढ़ रही है और दीगर इलाकों के अंदर दीगर जो शहर हैं वहां पे खौफ और जैसे बेचैनी लोगों के अंदर फैलना शुरू हो गई है। अब वो एरियाज को कोशिश करें कि जल्द अज जल्द वहां से अपना सामान और कीमती चीजें जो हैं उनको शिफ्ट करें और बिजनेस के हवाले से भी काफी ज्यादा परेशान कुन सूरत हाल वहां पे नजर आ रही है। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो इस वक्त दौरे सदारत अपना शुरू कर चुके हैं दूसरे टेनोर के अंदर, और पहले ही आते उसने बड़े बड़े झटके दिए और उसने कहा जी कि हम बड़े बड़े जो कवानीन है उनको उसने पहली दफा कैंसिल कर दिया जो बाइडन की जानिब से और 78 एग्जेक्टिव ऑर्डर्स दिए गए। जिसके बाद आपको बताया कि दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात के हवाले से पता चला कि आखिर ये क्या करने जा रहा है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उसका एक बड़ा ऑर्डर था जो कि पैदाइशी शहरियत के हवाले से था कि अगर अमेरिका के अंदर कोई पैदा होता है तो उसको जो कानून जो उसको हक था शहरियत हासिल करने का कि वो अमरीकी शहरी कंसीडर होता था, उसको कानून को उसने पास किया था कि अब जो है वो कोई भी वहां पे पैदा होने वाला शहरी कंसीडर नहीं होगा बल्कि जो दीगर हैं उनको भी उनकी शहरियत भी कैंसिल की जाएगी। अब नाज़रीन, आर्जी तौर पर जो हुक्मनामा है उसको मुअत्तल कर दिया गया। नाज़रीन, आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ है? इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में जो डोनाल्ड ट्रंप है उसके खिलाफ जो तारकीन वतन है उनके जज्बात भी भड़के हैं और दीगर जो उनके अंदर रहने वाले लोग हैं वो भी नाज़रीन ये कह रहे हैं कि अगर
اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا تو بڑے خوفناک نتائج اس کے ظاہر ہوں گے۔ اور ناظرین، بی بی سی نے ایک رپورٹ سے جاری کر دی جس میں انہوں نے بتایا کہ 5.5 کروڑ لوگ جو ہیں ان کے بغیر امریکہ کس طرح کا نظر آئے گا۔ یعنی امریکہ کے اندر جو ہے وہ جو تارکین وطن ہے ان کی وجہ سے جو وہاں پہ معاملات بہتر اور رونقیں لگی ہوئی ہیں، جو چھوٹے چھوٹے کام اور مزدوریاں وہاں پہ لوگ کر رہے ہیں، تو یہ امریکنز نہیں کر پائیں گے۔ اور انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں لکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ والا قدم جو ہے وہ کافی زیادہ خوفناک شکل اختیار کر سکتا ہے، کافی خوفناک نتائج اس کے سامنے آ سکتے ہیں۔ اب جب ماہرین نے یہ تمام رپورٹیں جاری کی ہیں، اس کے بعد ناظرین اس حکم کو عارضی طور پہ معطل کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، جو مذہبی حلقے ہیں ان کی جانب سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ وہ اپنے جو اس نے ایگزیکٹو آرڈرز دیے ہیں دیگر، ان کے بارے میں نظر ثانی کرے، کیونکہ اس طرح کے قوانین جو ہیں وہ بالکل بھی قابل قبول نہیں ہوں گے۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت کے حوالے سے بڑے اہم ترین اقدامات اٹھا رہے ہیں، اور ابھی جو ہے ایک بار پھر اس نے کہا کہ جی غزہ کے اندر اگر سیز فائر کنٹینیو نہ ہوئی اور یہ جنگ بندی جو ہے وہ طوالت اس نے نہ پکڑی اور مستقل جنگ بندی میں نہ بدلی، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس کے نتائج بڑے خوفناک برآمد ہوں گے اور امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے وہاں پر اسرائیل نے بڑا آپریشن شروع کر دیا ہے، بڑی تعداد میں وہاں پہ جو حماس ہے ان کے خلاف جھڑپیں جاری ہیں۔ حماس وہاں پہ ناظرین اب عملی طور پہ موجود ہے اور اسرائیلی فوج کو ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یحییٰ سنوار جو ہیں ان کی شہادت کے بدلے میں جو ناہل بریگیڈ کا کمانڈر تھا جنرل، اس کو مارا گیا، اور اس کے بعد جس شخص کو مارنے کے ابھی 2 دن پہلے انہوں نے دعویٰ کیا جی کہ ہم نے ان کو شہید کر دیا ہے، وہ بالکل صحیح و سلامت غزہ کے اندر موجود ہیں۔ تو ناظرین، غزہ کے اندر بڑے عجیب و غریب قسم کے مناظر نظر آ رہے ہیں، اور امریکہ جو ہے اسے کم از کم یہ دیکھنا چاہیے کہ جو ابھی تک تباہی ہو چکی ہے ڈیفینیٹلی وہ امریکہ کی پشت پناہی کے بغیر پاسبل نہیں تھی، اور اب امریکہ مزید اپنے سربراہی کے اندر یہ چاہ رہا ہے کہ وہ ان کی پشت پناہی کرے۔ تو ناظرین، یہ یقیناً کافی زیادہ تباہ کن چیزیں ہو سکتی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بڑے پیمانے پہ مظاہرے شروع ہو چکے ہیں، خاص طور پہ تارکین وطن کی جانب سے، اور دیگر جو تنظیمیں ان کی جانب سے بھی ان کے خلاف مظاہرے، انسانی حقوق کے حوالے سے جو تنظیمیں انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو حالیہ فیصلے ہیں ان کے خلاف مظاہرے کرنے شروع کر دیے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دنیا کو پھر ایک بڑی خوفناک تباہ کن جنگ کی جانب دھکیلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ ناظرین جو پیوٹن کے ساتھ رابطے کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہے کہ یہ بے وقوفانہ اور احمقانہ قسم کی جو جنگ ہے یہ اس کو بند کرنی چاہیے۔ حالانکہ پیوٹن نے تو واضح طور پہ کہا جی کہ وہ بیٹھنے کے لیے، جنگ بند کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کی جانب سے جس طرح کی سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں وہ سمجھ سے بالا تر ہیں۔ یعنی ایک طاقتور حریف جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ معاملات کو بہتر کیا جائے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اگر اس طرح کی زبان استعمال کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ کوئی بہت زیادہ بہتر چیزیں سامنے نہیں آ پائیں گی، یا پھر اگر نیگوسیشن ہوتی ہے تو وہ بھی کوئی بہت بہتر اس کے نتائج نہیں مل پائیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔